अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे उम्मीद है जी आप लोग मेरे व्लॉग को लाजमी मिस कर रहे होंगे जी। आज था संडे का दिन, हमने बना लिया आज का व्लॉग और सुबह किया नाश्ते से स्टार्ट जी। हम कर रहे थे सुबह सुबह नाश्ता और संडे में आपको पता है कि संडे से बाहर से ही नाश्ता आता है, कम ही घर में नाश्ता बनता है। एक संडे का दिन होता है जो बीवी को सुबह के टाइम थोड़ी सी रेस्ट मिल जाती है, नहीं तो सारा दिन बस काम काम काम। और आज मेरे पास बहुत ज़्यादा काम था। आज मैं आपको पता है कि मैं होम सर्विस काम कर रही हूँ सैलून का, तो क्योंकि मेरे कुछ ऐसे करीबी दुश्मन हैं जो मुझे घर में काम करने नहीं दे रहे, तो जिसकी वजह से फिर मुझे घर घर जाकर होम सर्विस काम करना पड़ता है और मैं वो कर भी रही हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, और बड़ी खुशी से जी। यहाँ पर जी मैं किसी के घर काम करने के लिए गई थी, उन्होंने मेरी इतनी इज़्ज़त की, इतना प्यार, इतनी मोहब्बत दी। और ये एक पता नहीं कुछ ऐसा काम था, ये घर में बैठकर मेहनत करते थे, घर में बैठ के ये काम करते थे। मैंने कहा कि देखो कोई मेहनत में कोई मेना नहीं है कि माशाल्लाह वो घर में बैठ के भी मेहनत कर रही हैं और हम जैसों को घर में बैठ के मेहनत करने नहीं दी जाती। हो ये आगे ना बढ़ जाएं, ये कुछ बना ना लें, ये कुछ खा ना लें, बच्चे अच्छे पढ़ ना जाए, बच्चे अच्छा खा ना लें। हमारे यहाँ तो ये जी बस ये चल रहा है जी। तो यहाँ जी हम काम करने के लिए आए थे, हमने वैक्सिंग करनी थी और कुछ फेशियल था और बहुत सारा काम था जो मुझे करना था, तो काफ़ी देर मुझे लगी। फिर मैंने एक और जगह जाना था, तो क्योंकि माशाल्लाह से मेरा होम सर्विस काम बहुत अच्छा जा रहा है, को जो घर दूर उनको लगता था वो नहीं आ सकते थे, तो कस्टमर टूट रहे थे, तो अब मुझे ज़्यादा मज़ा आ रहा है बाहर निकल के काम करने का, क्योंकि मैं वो जो नहीं दूर से आते थे मैं उनके पास चली जाती हूँ और अच्छा कमा रही हूँ, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ जी हमने एक काम कंप्लीट किया, फिर हम दूसरी तरफ चले गए, हमें फ़ोन आ गया जी, वहाँ थी इससे भी बड़ा काम था, हमें करनी थी स्टिकिंग। और स्टिकिंग के लिए आपको पता है कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो यहाँ पर जी फिर मैं अपने बच्चे मेरे साथ साथ होते हैं, कभी मेरे हस्बैंड संभाल लेते हैं, कभी वो ख़ुद बिज़ी हों तो फिर मैं साथ ले जाती हूँ, मैनेज कर लेती हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं मैनेज कर लेती हूँ अपने बच्चों के लिए। क्योंकि हमारे जो करीबी दुश्मन है ना, वो चाहते हैं ये काम ना करें, ये खाएं ना, ये पिएं ना। मैं बता नहीं सकती कि दुनिया किस तरह जालिम बन चुकी हुई है कि मैं क्या बयान करूं कि घर जोड़ने वाले बहुत कम होते हैं और घर तोड़ने वाले बहुत ज़्यादा होते हैं। कि कभी किसी का आपस में मूड शूट बन जाए ना, कोई ये नहीं कहेगा आओ हम इनकी मिल के सुलह करवाते हैं, आओ इनके मसले का सॉर्ट आउट करते हैं, आओ हम इनसे कुछ तो पूछे कि क्या है ऐसी बात कि क्यों इतना वो हुआ है। कोई नहीं, छोटी सी बात है, घर में सैलून बनाना, कोई बात नहीं, कर ले काम। लेकिन नहीं यार, छोटी सी बात को इतना बड़ा इशू, चलो जी कोई बात नहीं, हम भी जी घर घर धक्के खा रहे हैं। धक्के नहीं खा रहे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरा प्रोफेशनल है, मेरा काम है, मेरा पसंद किया जाता है, मुझे इतनी इज़्ज़त दी जाती है, इतना प्यार, इतनी मोहब्बत दी जाती है। ये देखिए उन्होंने स्पेशली मेरे लिए खाना बनाया और शुक्र है अल्लाह का, अल्लाह ने मुझे इतनी इज़्ज़त दी, इतनी इज़्ज़त दी है। तो बस दुनिया ये चाहती है, भला क्या आज का जो दौर जा रहा है, दौर जो जा रहा है ना, वो कहते हैं हाय अल्लाह ये खा क्यों रहा है। चाहे वो सगे माँ बाप हैं, चाहे वो सगे बहन भाई हैं, कसम से कोई किसी को खाता देख नहीं सकता। ये जो दौर जा रहा है, मैं मान ही नहीं सकती थी कि इस तरह की भी होते हैं लोग। तो यार अपनी औलाद से तो इंसान प्यार करता है कि नहीं करता। मैं अब समझती हूँ कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी औलाद से भी प्यार नहीं करते हैं, पता नहीं क्या है, समझ से बाहर है जी। देखे जी मैंने स्टिकिंग की, इतनी प्यारी स्टिकिंग की, मैंने उनको कर्ल्स करके दिखाया कि आप कर्ल्स करेंगी तो आपकी इतनी प्यारी स्टिकिंग होगी। वो इतना प्यारा हेयर स्टाइल लगता है कि जब हम स्टिकिंग करते हैं, अल्लाह ने माशाल्लाह हाथ में इतना अच्छा हुनर दिया हुआ है। और कुछ ऐसे लोग हैं जो घर घर में जाके कहते हैं आप इससे काम ना करवाएं, आप इस बंदी से काम ना करवाएं। यार ना करवाओ काम, तुम लोग क्यों दूसरों को जाके कहते हो जी इससे काम ना करवाओ, इससे काम ना करवाओ। देखो फिर ऐसे पता लगता है अपने लोगों का कि वो चाहते ही नहीं हम कामयाब हों, वो चाहते ही नहीं हम आगे बढ़ें, वो चाहते ही नहीं हमारे बच्चे अच्छे स्कूलों में जाएं, वो चाहते ही नहीं हमारे बच्चे अच्छा खाएं। बात सिर्फ ये है, इसलिए तो लोगों के घरों में जाके कहते हैं यार उससे फ़लाना काम ना करवाना, यार उससे बुकिंग ना करवाना, हम तुम्हारी बुकिंग करवा देंगे, उससे ना करवाना।
یار کیا بات ہے, کیا تم لوگ سمجھ سے باہر ہے. تم لوگ ایسے ہو جیسے دشمن بھی نہیں ایسا کسی کے ساتھ کرتا. میرا بات کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں مطلب دونوں ہاتھ سے تالی بجتی ہے, پہلی بات تو میں یہ کہوں گی. لیکن اب جو دو جا رہا ہے نا, دیکھو تالی بھی تو ایک ہی ہاتھ سے ایک ہی بندہ مار رہا ہے نا, دو بندے تو مل کے تالی نہیں نہ مارے. تو کبھی کبھی تالی ایک ہاتھ سے بھی بج جاتی ہے, کیونکہ لوگوں کو بڑے مشورے دیے جاتے ہیں جی دونوں ہاتھ سے تالی بجتی ہے, جی کچھ وہ قصوروار ہے کچھ ہم. میں کہتی ہوں میں قصوروار ہوں, میں کون سا کہہ رہی ہوں میں تیری حاجن ہوں. لیکن نہیں, جب انسان کی برداشت ختم ہو جاتی ہے نا, انسان بہت کچھ کرنے میں مجبور ہو جاتا ہے. انسان کی زبان بے قابو ہو جاتی ہے. اور کب تک انسان صبر کرے, کبھی تو صبر انسان کا ختم ہو جاتا ہے نا, پھر وہ کیا کرتا ہے, وہ بولتا ہے. جب وہ بولتا ہے نا تو اس کی تربیت پہ انگلی اٹھائی جاتی ہے, اس کی تربیت گنی جاتی ہے کہ اس کی ماں نے اس کی یہ تربیت کی ہے کہ آگے سے بول رہی ہے. کیوں ہم اپنے حق میں کچھ بولے بھی نا, میرے پیارے ویورز آپ بتائیں کہ ہم اپنے حق میں کچھ بولے بھی نا, ہمیں اتنا حق نہیں ہے کہ ہم اپنے حق میں کچھ بیان کر سکیں. اگر ہم کچھ بولتے ہیں تو ہماری تربیت پہ انگلی اٹھائی جاتی ہے, ہمیں باتیں لگا کے کی جاتی ہیں, اور جو بات کرتی ہے وہ آگے سے جو جواب دیتی ہے وہ گندی کہلائی جاتی ہے. ہاں جی ہم گندے ہیں, میں تو سب کو کہتی ہوں ہم گندے ہیں, نام منہ لگاؤ ہمیں. کیوں تم لوگوں کے گھروں میں جا جا کے کہہ رہے جس بندی سے کام نہ کرواؤ. شرم کرو, کچھ تو شرم کرو, کچھ تو خدا کا خوف کھاؤ, کچھ تو خدا کا خوف کھاؤ. انسان برا وقت جب آتا ہے نا, اللہ تعالیٰ بتا کے نہیں بھیجتا, لیکن اس برے وقت سے ڈرو کہ آج ہم کسی کا رزق چھین رہے ہیں, کل اللہ ہم سے ہمارا رزق نہ چھین لے. آج کسی کو ہم کہہ رہے ہیں اس بندی سے کام نہ کرواؤ, کب اللہ کرے تم لوگوں کا نہ کچھ ہو جائے تو پھر کیا کرو گے. خدا کا خوف کرو, خدا کا خوف کرو یار, خدا کا خوف کرو. میں بار بار یہ کہتی ہوں کہ وقت بدلتا پتہ نہیں لگتا. ہم آج بھی خوش ہیں, ہم آج بھی ہیپی ہیں. پہلے بھی میرے پاس وقت برا آیا تھا, لیکن تب بھی میرا ہسبینڈ غلط نہیں تھا, میں اس کو غلط کہتی ہی نہیں تھی. وہ تب بھی میں کہتی تھی مجھے اس سے کوئی شکایت ہی نہیں ہے, مجھے شکایت ہی دوسروں سے تھی. الحمدللہ آج ہم اتنی ہیپی لائف گزار رہے ہیں, اتنی ہیپی لائف گزار رہے ہیں کہ وہ بھی لوگوں کو برداشت نہیں ہو رہی کہ یہ اتنے خوش کیوں ہیں. پھر وہ جی کہا جاتا ہے جی یہ جادو ٹونے کر رہی ہیں جی, گول کے پلا دیا جی, آج اندے مشورہ جو چل رہا ہے جی. پھر یہ باتیں سننے کو ملتی ہیں. اگر وہ بیوی کی سائڈ لے لیتا ہے تو پھر وہ جی جادو ٹونے ہو رہے ہیں. یہ کیا مقصد ہے ابھی زندگی. جب وہ تم لوگوں کی سائڈ لیتا ہے جب وہ جادو ٹونے نہیں ہوتے, جب وہ بیوی کی سائڈ لے لیتا ہے تو وہ جادو ٹونے کہلائے جاتے ہیں. وہ بھی ایک شوہر ہے, وہ بھی نظر رکھتا ہے, اس کے بھی کان ہے, اس کا بھی سارا کچھ, وہ بھی سنتا ہے دیکھتا ہے, تو وہ بھی انسان ہے. پتہ نہیں کیا ہو گیا, بس سمجھ سے باہر ہے کہ ایسے ہے جیسے پتہ نہیں کیا میں کہوں, مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا. نہ کرواؤ کام, میں کون سا کسی کے گھروں میں جا کے کہہ رہی ہوں آؤ بھی جی میرے سے کام کرواؤ. میں نے منتیں تلے کی ہیں کسی کے, آؤ میرے سے کام کرواؤ. شکر اللہ کا, اللہ نے اتنی عزت دی ہے کہ مجھے اتنی عوام فون کر کر میرے سے کام کرواتی ہے, اور الحمدللہ اللہ نے مجھے اتنی عزت دی ہے. میں چاہتی ہوں کام کر کے آتی ہوں, اپنے بچوں کے لیے کچھ بنانا چاہتی ہوں, ہوم سروس کام کر رہی ہوں. یار میں کچھ برا کام نہیں کر رہی, الحمدللہ اپنے بچوں کے لیے حلال کا رزق کما رہے ہیں ہم لوگ. وہ جلنے والوں اور بس کرو, کچھ تو خدا کا خوف کھاؤ. اور لازمی میری ویڈیو دیکھنا, لازمی دیکھنا, اور اوروں کو بھی سینڈ کرنا. یہ دیکھو اس نے کیا بکواس کی ہوئی ہے. مجھے کوئی کسی کا ڈر نہیں ہے, کوئی کسی کا خوف نہیں ہے. مجھے خوف ہے تو صرف اللہ کا. مانگنا ہے تو اللہ سے مانگو, اللہ سب سے زیادہ بہتر دیتا ہے. انسانوں کی طرح کھینچتا تو نہیں ہے نا رزق, اوپر بیٹھا ہے رزق دینے والا. ایک در بند ہوتا ہے نا, اللہ تعالیٰ 100 در کھول دیتا ہے. الحمدللہ شکر ہے اللہ کا, اللہ تعالیٰ کی ذات کا. جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے. آج میں اپنی لائف میں بہت زیادہ خوش ہوں, بہت زیادہ. میں نے وہ لوگ ہی پیچھے چھوڑ دیے جو ہماری زندگی کو جہنم بناتے تھے. الحمدللہ آج ہم اپنی لائف میں بہت زیادہ خوش ہیں. جی یہ تھا میرا آج کا ولاگ, اور آپ کو آج کا میرا ولاگ بہت زبردست لگا ہوگا. اور جس کو میرا ولاگ آج کا اچھا لگا ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک, سبسکرائب اور شیئر کر دیجیے گا.
اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا اور اپنی دعا میں ڈھیر سارا یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.